नहमदु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। काबिल सद एहतराम नाज़रीन किराम, आज मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक पे गुफ्तगू करूँगा जो नमाज के मुताल्लिक है, नमाज बा जमात के मुताल्लिक है। तो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुत्तफ़क़ अलैहि हदीस पाक है, बुखारी और मुस्लिम में मौजूद है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर तुम अकेले नमाज पढ़ो तो एक नमाज का सवाब है, अगर जमात के साथ तुम नमाज पढ़ते हो तो अल्लाह ताला तुम्हें 27 नमाज़ों का सवाब अता फरमाएगा। सुभान अल्लाह ताला। इसमें मेरे और आपके प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इख्तियार की भी बात है। सुभान अल्लाह ताला। सवाब तो अल्लाह ताला ने देना है। कहीं कुरान मजीद में तो ये नहीं है कि अल्लाह ताला जमात से पढ़ोगे तो 27 नमाज का सवाब अता फरमाएगा। ये तो अल्लाह ताला ने अपने महबूब को इख्तियार दे रखा है कि प्यारे सवाब तो मैंने अता करना है, जैसे तेरी मर्जी, जितने सवाब का तू ऐलान कर देगा मैं उतना ही अता कर दूंगा। सुभान अल्लाह ताला। तेरे इशारे से सबकी नजात हो के रही, तेरी ज़ुबान से जो निकली वो बात हो के रही, जो शब को कह दिया दिन है तो दिन निकल आया, जो दिन को कह दिया शब है तो रात हो के रही। सुभान अल्लाह ताला। ये मेरे नबी का करम है और ये मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इख्तियार है जो अल्लाह ताला ने अपने महबूब को अता फरमा दिया। इख्तियार दे रखा है अल्लाह ताला ने अपने महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। हजूर ने फरमाया, अगर आप अकेले पढ़ोगे तो एक नमाज, अगर फरमाया मेरे दूसरे उम्मतियों के साथ मिल के पढ़ोगे, इमाम के साथ मिल के पढ़ोगे तो फरमाया अल्लाह ताला तुम्हें 27 नमाज़ों का सवाब अता फरमाएगा। सुभान अल्लाह ताला। जमात इतनी ज़रूरी है और मैं गुजारिश करूँगा अपने मुसलमान भाइयों की खिदमत में कि जब भी नमाज़ पढ़ो जमात के साथ नमाज़ पढ़ो। इसके बारे हजूर ने नाराज़गी का भी इजहार फरमाया है। ये भी हदीस पाक जो है ये भी बुखारी और मुस्लिम में मौजूद है, मुत्तफ़क़ अलैहि है ये हदीस पाक। और सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं, हजूर ने फरमाया, कसम है उस ज़ात की जिसके कब्ज़ा कुदरत में मेरी जान है, मैं चाहता हूँ, मेरा दिल चाहता है, हजूर ने फरमाया कि मैं लकड़ियाँ जमा करूं और मौज़न को हुक्म करूं कि वो अजान कहे और अपनी जगह किसी को हुक्म करूं कि जो जमात कराए वो लोगों की इमामत करे, और फिर मैं इन लोगों की तरफ जाऊं जो नमाज में हाज़िर नहीं हुए, जो जमात में हाज़िर नहीं हुए, मैं उनके घरों में जाऊं और लकड़ियों से आग लगा के उनके घरों को जला दूं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो नमाज की जमात में हाज़िर नहीं हुए। आप अंदाज़ा करें कि मेरे और आपके प्यारे रसूल रहमतुल लिल आलमीन है, हजूर रहमतुल लिल आलमीन है कि आका कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिन बदबख्त लोगों ने पत्थर मारे हजूर ने उनको भी दुआएं दी, जो हजूर के मुखालफ हुए हजूर ने उनके लिए भी दुआएं की। मगर यहाँ हजूर नाराज़गी का इजहार फरमा रहे हैं उन लोगों के लिए जो जमात में मस्जिद में नहीं आते, जो अज़ान सुन के अपने घरों में बैठ रहते हैं। बल्कि इमाम अब्दुर रहमान सफूरी अपनी किताब नुज़ातुल मजालिस में लिखते हैं, हजूर की एक हदीस पाक नकल फरमाते हैं कि हजूर ने फरमाया, मेरी उम्मत के यहूदियों को सलाम ना करो। अर्ज़ की, या रसूलल्लाह आपकी उम्मत के यहूदी कौन है? हजूर ने फरमाया, जो अजान की आवाज़ सुन के मस्जिद में नहीं आते, उनका हशर फरमाया यहूदियों के साथ होगा। तो रसूलुल्लाह ने कितनी नाराज़गी का इजहार फरमाया मेरा दिल चाहता है कि मैं उन घरों में जाऊं जो लोग अजान सुन के जमात के लिए हाज़िर नहीं मस्जिद में हुए और उनके घरों को मैं आग लगा के जला दूं। और एक और हदीस पाक में आया कि हजूर ने फरमाया, फिर मुझे ख्याल आता है कि उन घरों में बूढ़े भी होंगे, बच्चे भी होंगे, औरतें भी होंगी। तो फरमाया, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर मैं अपना इरादा तर्क फरमा देता हूँ। तो कितनी नाराज़गी का हजूर ने इजहार फरमाया उन लोगों के लिए जो मस्जिद में जमात के साथ हाज़िर नहीं होते। और एक हदीस पाक में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हजूर के एक सहाबी हैं जो नाबीना है, ये भी मुस्लिम शरीफ में हदीस पाक है, वो हजूर की बारगाह में हाज़िर हुए। मुस्लिम शरीफ की हदीस पाक की, या रसूल अल्लाह मैं नाबीना हूँ, कभी ऐसा होता है कि मस्जिद में मुझे कोई लाने वाला नहीं होता, तो या रसूल अल्लाह
آپ کرم فرمائیں، مجھے اجازت عطا فرما دے کہ میں نماز اپنے گھر میں ادا کر لیا کروں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب ان کا یہ عذر دیکھا، ان کی یہ حالت دیکھی کہ اتنی وہ جناب وہ عاجزی کے ساتھ حضور کی بارگاہ میں عرض کر رہے، حضور نے فرمایا تم گھر ہی پڑھ لیا کرو۔ اور حدیث پاک میں ہے کہ جب وہ پیٹھ پھیر کے جانے لگے، فلما ولا دعاہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں آواز دی، فقال هل تسمع النداء بالصلاۃ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹھہرو، کیا تم نماز کے لیے اذان سنتے ہو؟ جو نماز کی دعوت کے لیے اذان دی جاتی ہے، اذان کی آواز سنتے ہو؟ عرض کی ہاں یا رسول اللہ، میں اذان کی آواز سنتا ہوں۔ فرمایا پھر تم گھر نہیں نماز پڑھو گے، پھر تمہیں مسجد میں آنا ہوگا۔ آپ اندازہ لگائیں کہ ایک نابینے کو بھی یہ اجازت نہیں ہے کہ وہ اپنے گھر میں نماز پڑھے، اور نابینا بھی کون ہے؟ حضور کا صحابی ہے جو آنکھوں سے معذور ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے اجازت دے دی، حضور نے فرمایا جب ان کی حالت دیکھی، ان کا عذر دیکھا، ان کی عاجزی دیکھی، حضور نے فرمایا ٹھیک ہے تم اپنے گھر میں ہی نماز پڑھ لیا کرو، چونکہ وہ نابینے تھے۔ تو جو ہی وہ پیٹ پھیر کے جانے لگے، حضور نے آواز دی، فرمایا رکو، کیا اذان کی آواز سنتے ہو؟ عرض کی ہاں یا رسول اللہ، میں اذان کی تو آواز سنتا ہوں۔ حضور نے فرمایا پھر تمہیں مسجد میں آنا ہوگا، پھر مسجد میں آؤ گے ورنہ تمہاری نماز نہیں ہوگی۔ تو ایک نابینے کو بھی اجازت نہیں ہے، اور افسوس ہوتا ہے ان لوگوں پہ، مسلمان بھائیوں کے پر، کہ جو سرے سے نماز پڑھتے ہی نہیں ہیں۔ جماعت سے کیا، وہ جو جماعت کے علاوہ بھی نہیں پڑھتے ہیں۔ میرے دوستو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر ناراض ہو گئے تو کدھر جاؤ گے؟ میدان قیامت میں سوائے مدینے کے تاجدار کے ہمارا کوئی سہارا ہے؟ سیاہ ستہ میں، بخاری و مسلم میں موجود ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی نگاہ کرم فرمائیں گے تو بات بنے گی۔ تو پھر ہم کیوں اپنے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کریں؟ حضور نے تو نابینے کو بھی اجازت نہیں دی کہ وہ اپنے گھر میں نماز پڑھے، اور ہم تو پڑھتے ہی نہیں ہیں، ہمارا کیا بنے گا؟ اس لیے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو مانو، اور فرمایا کہ پھر تمہیں مسجد میں آنا ہوگا۔ ایک حدیث پاک اور ہے، یہ ابو داود شریف اور دارقطنی میں موجود ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سیدنا حضرت ابن عباس فرماتے ہیں، فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جو مؤذن کی اذان سنے اس کی اطاعت سے کوئی عذر منع نہ کرے، یعنی وہ بندہ جو اذان سن رہا ہے وہ نہ تو بیمار ہے اور نہ اسے کوئی خوف ہے دشمن کا کہ جو اسے مسجد میں نہ آنے دے، اس کے رستے میں کوئی دشمن بیٹھا ہے جو اسے روک لے، پھر تو وہ نہ آئے۔ اگر اسے یہ خوف ہے کہ اگر میں مسجد میں جاؤں گا تو میرا خدا نہ کرے کوئی دشمن ہے جو مجھے ایذا پہنچائے گا، مجھے تکلیف پہنچائے گا، یا جناب وہ بیمار اتنا ہے کہ وہ مسجد میں حاضر نہیں ہو سکتا، پھر یہ آزار ہیں، یہ عذر ہیں مسجد میں حاضر نہ ہونے کے۔ اس کے علاوہ حضور نے فرمایا جو بندہ ان آزار کے بغیر ویسے ہی گھر میں فرض نماز ادا کرے گا، حضور نے فرمایا اس کی نماز ہوگی نہیں، وہ اس کی نماز فرض اللہ قبول ہی نہیں کرے گا۔ جو مسجد میں آ کے نماز ادا نہ کرے گا، تو میں گزارش کروں گا اپنے مسلمان بھائیوں کو کہ جو سرے سے پڑھتے ہی نہیں وہ بھی خدا کا خوف کریں۔ اپنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا منہ دکھائیں گے قیامت کے دن؟ قسم خدا کی وہ نہ اٹھ سکے گا محشر تک جسے نبی نے نظر سے گرا کے چھوڑ دیا۔ اس لیے جو نہیں پڑھتے وہ پابند ہو جائیں، کیونکہ نابینے کو بھی اجازت نہیں ہے کہ وہ اپنے گھر میں نماز پڑھے، گھر میں نماز پڑھنے کی اجازت نہیں ہے۔ فرمایا وہ مسجد میں آئے، اور جو پڑھتا ہی نہیں ہے اس کا کیا بنے گا؟ اللہ تعالی ہم سب کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور پھر نماز با جماعت مسجد میں حاضر ہو کے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، جو ایک نماز سے ہمیں 27 گنا زیادہ نماز کا ثواب اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا۔ تو اللہ کے حضور دعا ہے اللہ ہمیں نماز کی پابندی اور نماز با جماعت کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ھذا وباللہ التوفیق وما علی الا البلاغ۔